बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दा खबर न्यूज़ ते औज़े जलशाह यूसुफ़ज़ई, यो नज़र पसर खबरनो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट नवाज शरीफ ता रोई रिनी पर खड़े दे अल अजीजिया ऑफ द एवन फील्ड रेफरेंस के नवाज शरीफ हिफाजती जमानतना मंजूर करे शिवे दे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब पर जमा शिवी दरख्वास्तों बानी समात कर दे हुक्म ही कर दे ची नवाज शरीफ दी सली रिश्तम अक्टूबर पूरी ने गिरफ्तार हुई। बल्खा इस्लामाबाद एहतसाब अदालत हम तोशा खाना केस के नवाज शरीफ वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दा और हुक्म ही कर दे ची नवाज शरीफ दी वापसी बांधे एयरपोर्ट ना न गिरफ्तार हुई। मुस्लिम लीग नून कायद नवाज शरीफ बानन सऊदी अरब ना दुबई तरवानी गे। दुबई के बाद आम शख्सियात सरा हम मुलाकात ना मुतवक्के। नवाज शरीफ बाद दुबई ना पयुष्टम अक्टूबर पाकिस्तान तारा द्रुमे। बल्ख लाहौर मीनारे पाकिस्तान के मुस्लिम लीग नून जलसे लफारा तैयारियां मुकम्मल शिवे। कायद मुस्लिम लीग नून लफारा द स्टेज हम तैयार शिवे दे। जरानाओ जवानानो लफारा जुदा जुदा एनक्लोजर जो कर शिवे दे। पर ग्राउंड के वोइल वो स्क्रीन और द साउंड सिस्टम हम नसब कर शिवे दे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फैज ईसा वली सुप्रीम कोर्ट के द मुश्किल मुकदमात और समात की दुन की दी। आम इंतखाबात और द सिविलियंस फौजी अदालतों की ट्रायल की सुना मुकर्रर की दो वाला दी। दे दौरान द नूर की सुनो समात मुश्किल दे। के बगैर कानूनी तोगा मिश्ता बरमल की वगड़ो ताक पल मुल्कनों ता दतलूल अपराध हुकूमत लखवा वर्कर शिविर डेडलाइन पर खत्म दो के सिर्फ दो रोजे पाती शिविर दी। द गैर मुल्की वगड़ो इनखिला डेडलाइन के दो सर सम द अफगान महाजिरन पल मुल्क पर रजा करना तोगा द वापसी अमल की तेजी हम रागलीदा। चमन और तुरखम पूरे दलाल गण शमीर के अफगान पल मुल्क तास्तुन शिविर दी। सरोसा पूरे असल जरा तीन दस सवा गैर कानूनी अफगान कड़वाल पल मुल्क तास्तुन शिविर। मुल्क लाप गैर कानूनी तोगा मिश्ता वगड़ो विस्तलों मुतालिक अहम इजलास शवे। खारजा दफ्तर बयानी मुमताज जहरा बलोच बयान वाई ची गैर मुल्की वगड़ो तमो द मुल्क परिखदो तारीख व रखे पहीसी मुल्क हम सोख पर गैर कानूनी तोगा न उसीगी। तर्जुमानी बेनादा ची पाकिस्तान अफगानिस्तान तथा जल्जरी न मुतासर खलकुल अपरद इमदाद लेगलो उड़ानदेश कर दे। अफगान हुकूमत तम वोलू चे पाकिस्तान बा इमदादी सामान लेगी खुद अखलो जरूरियात नाम आगाह करे। बल्खा तर्जुमान गजा तथा फौज लेगलो खबरों मुस्तरद कर दी वाई ची द गजा पर सूरत हाल टोल काम गम जन दे। काई डॉलर परवास की कमी रागलीदा पर इंटर बैंक के डॉलर पर नर्ख की ओवार ब्या कमी शविदा। पर इंटर बैंक के डॉलर पर नर्ख की यो रुपये नहा और या पैसे कमी शविदा। दाम हाल पर यो डॉलर पर सवा अताव या रुपये और पंजोस पैसे बांधे खर्चेगी। बल्खा पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के बेहतरी नहा नबी पॉइंट इजाफा शविदा। पर हंड्रेड इंडेक्स के पॉइंट्स ना सलवे पॉइंट क्रॉस करी। खैबर पख्तूनख्वा की द निजी अस्पतालों न पस सरकारी अस्पतालों की हम दसियत कार्ड फ्री इलाज सिलसिला मुअत्तल शिवे। दसियत कार्ड मुअत्तल के दूसरा द बेवसा मरीजों और परेशानियों ने यो पद वसीवा शिवे दी। दिन उड़ान दी हम निगरान हुकूमत दौरान द्रे वारा द फंड न में इलावे दो पवजा मुफ्त इलाज सिलसिला बंद करेवा। द खैबर पख्तूनख्वा निगरान सूबाई हुकूमत दसियत कार्ड प्लस मुतालिक मुहिम फैसला। सी ओ सियत कार्ड प्लस डॉक्टर रियाज तिनूली खैबर न्यूज तावली की सूबाई हुकूमत कार्ड नेट के शामिल निजी अस्पतालों तदाद पंजोस फीसद कमोल फैसला करेगा। मुंगा यौसल नह विश अस्पतालों की दियोखम अविया विस्तलों बांधे कार शुरू कर दे। द चांटई अमल मुकम्मल के दूर सुबह पैसे जारी कवलेशी। एम डी केट द टेस्ट मामला खैबर पख्तूनख्वा की दे एम डी केट टेस्ट नुलसम नवंबर दोबारा द टेस्ट अगस्तलो तजवीज में। खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी द टेस्ट दोबारा इनका लपारा पी एम डी सी ताकत ले गए। निगरान हुकूमत द नकल शिकायतों पर अना के दिलसम सितंबर एम डी केट टेस्ट मनसूखों फैसला खड़ी। एम डी केट टेस्ट उम्मीदवारों ने नवाज सख इसमें इजाफी चार्ज निशी अगस्ते। इस्लामाबाद हाई कोर्ट नवाज शरीफ ताल वही रिलीफ पर कर दे अल अजीजिया ऑफ द एवन फील्ड रेफरेंस के नवाज शरीफ हिफाजती जमानत ना मंजूर कर शिवे दी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब पर जमा शिवी दरख्वास्तों बांधे समात कर दे और हुक्म ही कर दे ची नवाज शरीफ दी सदी रिश्तम अक्टूबर पूरे न गिरफ्तार हुई। नोर तफसील बगुरु द इश्पाक बंगश पधी रिपोर्ट की। मुस्लिम नून कैद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ तापयो रस के दो अदालतों रिलीफ मिलाओ शिवे दे। रुम्बे एहतिसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर द नवाज शरीफ नेब लखवा तोशाखाना केस के दायमी वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल की दो
په درخواست باندې سماعت کړې ده. د نوشریف وکیل قاضی مصباح خپل دلایلو کې ویلي دي چې نوشریف میډیکل بنیاد باندې ملک نه بهارو او نوشریف په 28 اکتوبر وطن ته واپس راځي. عدالت تبه سرنډر کوي نو دایمي ورنټ گرفتاری دي ختمه کړی شي او 28 اکتوبر پورې حفاظتي ضمانت ته ورکړی شي. بلخو عدالت نیب پراسیکیوټر سویل عارف نه پوښتنه کړې نو نیب لخوا ویل شول چې حفاظتي ضمانت باندې موږ ته هیڅ اعتراض نشته. احتساب عدالت سماعت وروستو د نواز شریف درخواست منظور کړي او وان گرفتاری موتل کړي ده. بلخوا په اسلام آباد های کورټ کې هم العزیزه او ایون فیلډ ریفرنس کې نواز شریف حفاظتي ضمانت درخواست باندې چیف جسټس عامر فاروق او جسټس میا ګل حسن اورنګزیب باندې مشتمل بینچ سماعت کړي. نواز شریف لخوا مختار خاص عطاءالله تارڑ، اعظم نذیر تارڑ، امجد پرویز عدالت ته پیښ شو او نیب لخوا پراسیکیوټر رفا مقصود او نعیم سنگیڑا عدالت ته پیښ شو. اسلام آباد های کورٹ کې هم نیب لخوا د نواز شریف حفاظتي ضمانت مخالفت نه دی شوی او ویلي دي چې ملزم عدالت ته سلینډر کوي نو موږ ته په اس اعتراض نشته. اسلام آباد های کورٹ هم نواز شریف ته 28 اکتوبر پورې حفاظتي ضمانت ورکړې. په دې موقع طریق انصاف وکلا شیر افضل مروت او نعیم حیدر پنجوتا خبرنیو سره خبرو اترو کې دغه فیصله سخت مخالفت کړې. نه سرینډر کول چې ونو په ایرپورټ باندې به سرینډر کړي وو کنه، لکه دې کې هم عدالت نشان غوړي چې زه به جلسه کوم او بیا په احترام سره راځم. په کار دا وای چې کورٹ ورتي لوي سلور کله مفرورې نو دغه سے مفرور تو ریلیف ور کول نو بکار. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ باقاعدہ طور پر ایک سہولت کاری کی گئی، باقاعدہ طور پر اس کے اوپر جو ہے وہ ایک میچ سیٹ کیا گیا، 21 تاریخ کے لیے جلسہ، اس کے اوپر اجازت، اجازت کے بعد وہ پورے ملک دنیا کی سیریں کر رہا ہے، اسے وہ اشتہاری کا سٹیٹس اس کا تھا، اس کو کسی نے گرفتار نہیں کیا، انٹرپول کے ذریعے گرفتاریاں ہوتی رہتی ہیں، اسے کسی نے انٹرپول والا جو ہے اس کے اوپر نہ قانون اپلائی ہوتا ہے، نہ اس کے کوئی ریڈ وارنٹ نکلتے ہیں، نہ کوئی اس کا کوئی اور معاملہ ہے، اسے صرف سہولت کاری دی گئی. ملزم اور مجرم الگ ہے نا جی. ملزم سرنڈر کرے وہ ہو سکتا ہے، مجرم کرے وہ نہیں ہو سکتا، مجرم نے سیدھا جانا ہے جیل میں. او بلخوا د مسلم لیگ نون وکلاو ویلی دی چې قانون مطابق فیصلی شوی دی او هر یو شہری تا حق حاصل دے چې کاغا عدالت تا سرنڈر کوي نو حفاظتی ضمانت پہ حق لری. دیکھیں ایک بندہ جو آتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں سرنڈر کرتا ہوں، میں کورٹ کے سامنے پیش ہونا چاہتا ہوں، تو اس پیش ہونے کو اگر ابلت دے دے تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. پروٹیکٹیو بیل کا مقصد بھی یہی ہے کہ ایک بندہ جب آ کے پیش ہونا چاہتا ہے تو وہ کورٹ کے سامنے آ جائے گا، پیش ہو جائے گا، پھر کورٹ کی جو ڈسکرپشن ہوگی بیل پہ، آرگومنٹ سنے گی، پھر وہ فیصلہ کرے گی بیل پٹیشن پہ. کوئی اس میں ایسی بات نہیں ہے. جب بھی پروٹیکٹیو بیل دی کس لیے جاتی ہے، آپ یہ دیکھیں، پروٹیکٹیو بیل بیسیکلی اس لیے دی جاتی ہے کہ کوئی بھی جو ملزم ہے وہ عدالت کے سامنے آ کے اپنے آپ کو سرنڈر کرے. نواز شریف واپس وطن تارا سے دونا مخ کے نواز شریف طاقت ریلیف او پاکستان کے سیاسی منظرنامہ بدلے دو سرا یخ موسم کے سیاسی گرم گرمی پزیتی دو دا د مسلم نون قائد او پخوانے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف تا احتساب عدالت نپس ہائی کورٹ ہوم حفاظتی ضمانت کے غٹ ریلیف ورکر پدی حوالے سرا چکم وکیلان دی قانوندان دی اغو مختلف رائے لری ولی چې دا طریق انصاف چې کم کر وکیلان دی هغه د دې فیصلې سخت مزاحمت کوي او وای چې ملزم ته دغه شانتی ریلیف نه ورکول پکار. خو بلخوا چې کم د مسبګنون یا نور چې کم قانوندان دی هغه دغه فیصلې خیر مقدم کوي. کیمرامین محمد ابرار سره اشفاق بنگش، خبر نیوز، اسلام آباد. پخوانے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف وطن واپسی او مینار پاکستان کے د جلسے قبول و معاملات د مسلم لیگ نون لخوا مینار پاکستان د جلسے ٹول انتظامات مکمل کرشوی دی جلسے لپارا سٹیج ہم تیار